मुबारकह के फज़ाइल में ये बात आती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की सुन्नतों में पढ़ने के लिए जिन दो सूरतों को तजवीज़ फरमाते थे वो सूरह काफिरून और सूरह इखलास। उम्रा के लिए, हज के लिए जब हज़रात तशरीफ ले जाते हैं तो तवाफ से फारिग होने के बाद जो दो नफल पढ़े जाते हैं उन नफलों में जो मसनून पढ़ने वाली सूरतें हैं वो भी सूरह काफिरून और सूरह इखलास। एक मौका पर एक सहाबी गालिबन हजरत साहबी रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम इस वक्त मेरे ज़हन में नहीं है, एक साहबी रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ मंसूब है। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोने से पहले दुआ का कहा कि कोई ऐसी दुआ तालीम फरमा दें कि जो सोने से पहले मैं पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह काफिरून, इस दुआ का कोई कलमा नहीं, लेकिन ये वही बात है जो मैंने उस दिन हज की तरबियत की नशिस्त में आप हज़रात के सामने अर्ज की कि मैदान अराफात की सबसे अफजल तरीन दुआ ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह, यानी चौथे कलमे का विर्द करना, ये वहां मैदान अराफात की सबसे अफजल दुआ। हालांकि उसमें भी दुआ का कोई कलमा नहीं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमदो सना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बड़ाई है, अल्लाह की अज़मत का बयान है। ये जो अल्लाह की बड़ाई और अज़मत का बयान है, इससे बड़ी कोई और दुआ हो नहीं सकती। और ये सूरह काफिरून है, ये सूरह काफिरून शिर्क के से बरात का इजहार है। हज़रत जुबैर इब्न मुतइम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, बड़ी मशहूर रिवायत, और सबसे ज्यादा हमारे तबलीग वाले हज़रात इस पे अमल करते हैं माशाल्लाह। और हमने भी सच्ची बात यह कि बचपन में ये जो रिवायत है इसको सुनने और अमल करने का आगाज बचपन के उस दौर में किया जब जमातों में जाना शुरू किया, या हमारे चचा जी के साथ जब भी सफर होता तो वो ये वाली बात लाजिम हमें पढ़ाते थे। और अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये मामूल है कि हम अपने बच्चों को जब घर से निकलने लगते हैं तो सारे बच्चों को एक साथ दुआओं का, मसनून अमाल का, सारी चीजों का, यानी ये पाबंदी है कि जब तक मसनून अमाल पूरे नहीं हो जाएंगे कोई बात नहीं करेंगे। दो बातों का एहतमाम करते हैं सारे हज़रात ये सुनने। एक ये कि वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह की कब्र है रास्ते में, तो घर से जो तौफीक होती है पढ़कर रास्ते में दुआ करने का एहतमाम, इस सारे सवाब का एहतमाम अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। और दूसरा यह कि जब भी सफर में निकलते हैं तो बच्चों को, जब तक बच्चों ने, घर वालों ने, या जो भी रुफका साथ हैं, जब तक पूरे मसनून अमाल पूरे नहीं होंगे उस वक्त तक किसी और चीज में नहीं लगना। तो ये सब हज़रात इसका एहतमाम कर लें, अल्लाह ताला अपनी रहमतों के इंशाअल्लाह इसी दरवाजे खोल देंगे। तो इस सूरह मुबारका के बारे में, यानी सूरह काफिरून, सूरह इज़ा जा नसरुल्लाह, दरमियान में सूरह लहब छोड़कर फिर सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास, ये 5 सूरतें 6 बिस्मिल्लाह के साथ, यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर सूरतें पढ़नी है, हर सूरत के साथ बिस्मिल्लाह पढ़नी है, और आखिरी सूरत मुकम्मल करके सूरह नास की तकमील के बाद फिर बिस्मिल्लाह पढ़नी है। फरमाया कि ये ऐसा अमल है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से इस अमल का एहतमाम करने वाले को अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने सब साथियों से ज्यादा खुशहाल फरमा दे, माली फरावानी अता फरमा दे। जिन साहबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा, उन्होंने माली कशाइश के लिए, फरावानी के लिए पूछा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वजीफा बताया, इसका एहतमाम करना शुरू किया, तो वो फरमाते हैं कि मैं अपने सब साथियों से ज्यादा कसीरुल माल हो गया, सब साथियों से ज्यादा अल्लाह ताला ने मेरे साथ फरावानी वाला मामला फरमा दिया। तो अल्लाह करीम अपनी रहमत से हम सबको इसकी तौफीक नसीब फरमाए, और सूरह काफिरून को इसके जो मफहूम है उसे अपने पेश नजर रखने की तौफीक अता फरमाए। तो इरशाद बारी ताला है, कुल या अय्युहल काफिरून, कह दीजिए या अय्युहल काफिरून, ए काफिरो। हमारे यहाँ बात लोग कहते हैं ओ जी फलां को काफिर नहीं कहना चाहिए, तो भाई ये अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान करवा रहे हैं, भाई जो काफिर है ज़रा उसको काफिर ही कहा, उसको कुछ और तो नहीं कहा जाए। इसलिए ये वाली बात कुरान से, सुन्नत से, शरीयत से साबित है, तो इसको इसी के मुताबिक अमल करना है। ला अअबुदु मा ताबुदून, मैं इबादत नहीं करता, मा ताबुदून, जिनकी तुम इबादत करते हो, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, और ना तुम इबादत करने वाले हो मा आबुद, जिसकी मैं इबादत और बंदगी करता हूँ, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ मा उनकी अबदतुम, जिनकी तुमने इबादत की, वला अंतुम आबिदून मा अबुद। ये तकरार है, बार बार एक बात को ताकीद के लिए, पुख्तगी के लिए, वजाहत के लिए, और इस
تو اس جو ہے وہ اظہار کے لیے اور شرک سے برات کے لیے اسے بیان کیا گیا کہ تاکہ یہ والی بات پکی ہو جائے، کوئی ابہام نہ ہو جائے۔ یہ جو دین ہے نا یہ سیدھا سیدھا دین ہے، اس میں اگرچہ مگرچہ اور چونکے چنانچہ کی گنجائش نہیں ہے، بس سیدھی سیدھی بات۔ اور وہ سیدھی سیدھی بات آخر میں دوبارہ فرما دی، وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، اور آخر میں ساری بات کا خلاصہ اور نچوڑ بیان کر دیا، اور وہ نچوڑ کیا ہے؟ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین۔ یعنی تمہارا جو راستہ اور طریقہ ہے تم اپنے راستے پر کاربند ہو، اور میں اپنے راستے پر کاربند ہوں، تو میں اپنے راستے کو چھوڑنے کا جو وہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اور دوسرے موقع پر آپ سب حضرات نے سنا پڑا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مختلف قسم کی آفرز کی گئی کہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہت چاہتے ہیں تو ہم یہ کر لیں گے، مال چاہتے ہیں ہم یہ کر لیں گے، دولت چاہتے ہیں ہم یہ کر لیں گے، شادی کرنا چاہتے ہیں ہم یہ کر لیں گے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ فرمایا کہ اگر آپ لوگ سورج لا کر میرے دائیں ہاتھ پر اور چاند لا کر میرے بائیں ہاتھ پر رکھ دیں تو اس کے باوجود، یہ کرنے کے باوجود بھی میں اپنے راستے اور دعوت سے نہیں ہٹوں۔ تو یہ ہے وہ عزم کی پختگی، یہ ہے وہ عقیدے کی پختگی، اور یہ ہے وہ ایک ایمان والے کا راستہ جس کا عملی مظاہرہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو کر کے دی۔ ہمارے یہاں کیا ہے؟ گنگا جائیں تو گنگا رام، جمنا گئے تو جمنا داس، یعنی جس طرح کا کریں، جیسا دیش ویسا بھیس۔ تو بھائی جیسا دیش ویسا بھیس والی غلطی نہیں کرتے۔ میں ساتھیوں سے طلباء سے کہا کرتا ہوں، ہمارے پاس طلباء، نوجوان، علماء مدارس سے پڑھنے کے بعد یا بعض ساتھی تبلیغ میں وقت لگانے کے بعد پھر کسی اجنبی ماحول میں گئے تو آہستہ آہستہ امامہ اترا، پھر ٹوپی اتری، پھر داڑھی کم ہوئی، پھر اسی جیسے ہو گئے۔ تو میں ان سے کہا کرتا ہوں کہ بھائی وہاں 99 آلو پہلے تھے، 100واں آلو ہو گیا تو کیا ہو گیا؟ بھائی آپ نے یہ والی غلطی نہیں کرنی کہ 100واں آلو بننا ہے، بلکہ لوگوں کو دین کی طرف لانے والا داعی بننا، دین کی دعوت کا جو ہے وہ پیغام لے کر جانا ہے۔ اور جب آپ دین کے سفیر بن کر، دین کے داعی بن کر دین کا پیغام لے کر جائیں گے، پھر انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کے اثرات وہ سب کے سب لوگوں پر ڈالیں گے۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ماشاءاللہ ہمارے ہاں جماعت بھی آئی ہوئی، منگل مشورہ بھی ہے، اور یہ میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا کہ سبحان اللہ کتنے عظیم بات ہے بھائی، علماء کرام یہ کس نماز میں اپنا مولانا اعلان فرما رہے تھے تو مجھے رشک آ رہا تھا کہ بھائی سب ساتھی غور سے دیکھ رہے ہیں کہ کہاں سے اللہ کا نیک بندہ آیا اور ہماری زبان میں ہمیں دعوت دے رہا ہے۔ کیا نام آپ کا؟ حمزہ؟ ماشاءاللہ مولانا حمزہ کرے کی زیارت کریں، سب ساتھی بھائی مولانا حمزہ کی زیارت کریں۔ یا آپ نے مولانا حمزہ کا بیان سنا؟ یہ 4 تشاد ایک جگہ کا نام تشریف ہے، افریقہ سے، یا افریقہ سے تشریف لائے، اور انہوں نے آ کر آپ کی زبان سیکھی اور آپ کی زبان میں کھڑے کر اعلان کیا کہ اللہ رب العزت نے میری آپ کی کامیابی اپنے دین میں چلنے میں رکھی ہے۔ سبحان اللہ، کتنے اچھے انداز سے یہ اعلان کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے مجھے اور آپ کو سب کو یہ احساس نصیب فرما دے۔ اور منگل مشورہ کیا ہے بھائی؟ منگل مشورہ ایک ہے مرکز، جو مرکز میں ہوتا ہے، ایک ہے علاقوں کے حساب سے ہمارے بزرگوں نے تقسیم کر دیا، اور اس کی ترتیب یہ ہے کہ ایک منگل میں ایک جگہ، دوسرے منگل میں دوسری جگہ، تیسرے منگل میں تیسری جگہ، تاکہ وہاں کے مقامی ساتھی بھی فکر مند ہو جائیں۔ تو ہمارے ہاں منگل کو مشورہ ہوتا ہے، یہ تھوڑی سی ہمارے ساتھیوں کی کوتاہی ہے کہ جس منگل کو مشورہ ہو ذرا پہلے سے اطلاع ہو جائے کرے ہمارے ساتھیوں سب کو، تاکہ ابھی مجھے بھی اطلاع نہیں تھی، ابھی میں درس کے لیے آیا مولانا کے ساتھ کیا ہوا تھا تو یہاں پہنچا تو ساتھیوں نے کہا یہ آج منگل مشورہ ہے، تو تھوڑا سا منگل مشورہ کا اطلاع ہو جائے، اور یہ ہمارے جتنے ساتھی ہیں مقامی ساتھی وہ بھی منگل مشورہ میں شامل ہو جائیں، اور دیکھیں کہ بھائی اس وقت میں جب ہر آدمی کیا فکر کر رہا ہے کہ میرے پیسے، میری چیزیں، میرا گھر، میرا مکان، میرے بچے، اس وقت میں اللہ کے دین کی فکر کرنے والے، اللہ کے دین کے بارے میں سوچنے والے اللہ کے نیک اور مخلص بندے اللہ کریم اپنی رحمت سے ان حضرات کی مسائی جمیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیں، اور اللہ تعالی ہماری مسجد کو پورے عالم میں ہدایت اور خیر کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے۔ اور جو احباب منگل مشورے کے بھی تشریف لائے، جماعت میں تشریف لائے، اللہ تعالی سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ آمین۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ کریم اللہ ہمارے حال پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرما دے۔ اللہ جتنے ایمان والے دنیا سے رخصت ہوئے سب کی بخشش و مغفرت فرما دے۔ اللہ جتنے ایمان والے بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے، اور اللہ ہم سب کو ہر قسم کی بیماریوں سے، امراض سے، پریشانیوں سے اپنی رحمت سے کریم اللہ محفوظ فرما دے۔ اسپتالوں سے، تھانوں سے، کچہریوں سے
हर आजमाइश वाली जगह से अपनी रहमत से करीम अल्लाह महफूज फरमा दे। अल्लाह जो साथी जमात में आए हुए उनका आना अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। जो मंगल मशवरा के लिए जमा है अल्लाह उनके जमा होने को पूरे आलम में हिदायत के फैलने का जरिया बना दे। और या अल्लाह अपनी रहमत, अपना करम, अपना फजल शामिल हाल फरमा दे। मेरे एक उस्ताद मोहतरम जनाब खालिद सियाल साहब, जिनसे मैंने मीडिया और साफत सीखी, वो तशरीफ लाए इत्तेफाकिया तौर पर अभी मुझे नमाज में मिले। उनके लिए दुआ फरमाए अल्लाह उन्हें दुनिया की खैरों से नवाजे और अपनी रजा वाले, दीन वाले, खैर वाले कामों के लिए कबूल फरमा लें। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। एक बात सारे हज़रात सुन लें, खालिद सियाल साहब तशरीफ लाए, पता नहीं शायद बस अंदर है या यहाँ है। उनकी एक बहुत खास बात, मैंने उनके साथ मुख्तलिफ अखबारात में काम किया और माशाल्लाह उनकी दो बातें बहुत पक्की थी। पहली बात यह थी कि नमाज का जब टाइम होता था ना, तो खालिद साहब ने दुनिया जान का जो काम है, मीटिंग है, जो कोई जो दुनिया में तारीख के हिसाब से कहते हैं ना तूफान आ रहा है, खालिद साहब ने किसी की परवाह नहीं करनी और हमसे भी पहले उठ के नमाज के लिए जाना। तो माशाल्लाह बहुत अच्छी रिवायत, अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक नसीब फरमाए। दूसरी बात यह है कि अकीदे के मामले में हमारा अखबार छापते थे उस दौर में, तो उसमें ना ये इश्तिहारात आते हैं, ये जो आपने देखा जादूगरों के और इस तरह के लोगों के। तो खालिद साहब ने कहा था भाई मैं मैगजीन का इंचार्ज हूँ, मेरे मैगजीन और सेक्शन में कोई इस तरह का नाजायज इश्तिहार नहीं छपेगा, जिस दिन इश्तिहार छपेगा मेरी तरफ से इस्तीफा है। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने हमको ये दोनों काम करने की तौफीक नसीब फरमाई। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हम सब को भी अल्लाह ताला अपनी अपनी जगहों पर इस ईमानी गैरत का मुजाहरा करने की तौफीक नसीब फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। जी बेहतर है, अल्लाह ताला जी जियोग्राफी हुई है, अल्लाह ताला क्लियर तो नहीं थी, स्टैंड नहीं डाला लेकिन क्लियर नहीं है। तो कहने लगे कि एक ट्रेन फुल ब्लॉक है, लेकिन अल्लाह ताला ने कुदरती तो ये कर लिया कि साइडों से छोटी छोटी लाइन्स के जरिए से एक किस्म का कुदरती बाईपास हो गया, तो उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतरी हुई। जी एक मिनट, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी इसकी रिकॉर्डिंग बंद कर दें उमैर बच्चे, ये वाला जो सबक है इसकी रिकॉर्डिंग बंद करके